अजीज़ मलिक साहब से कहूँगा कि स्टेज पे आ जाएँ। और मैं आज के मेहमान खुशी मिस्टर जस्टिस साहब इरफान सादत खान साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो आएँ। हमारे बार के सदर मोहम्मद सलीम मंगलिया साहब हमारे आज के मेहमान खुशी मिस्टर जस्टिस इरफान सादत खान साहब सीनियर पुनिजा को यादगारी शील देंगे। अजीज़ मलिक से कहूँगा कि वो फूलों का तोहफा और अजरक जो हमारी सुन मिस्टर जस्टिस महमूद खान साहब से दरख्वास्त करूँगा कि उस स्टेज पे आएँ। हमारे सबके उस्ताद डॉक्टर पीरज़ादा रज़ा कासी साहब से दरख्वास्त करूँगा। मैं कैसर वजदी साहब से दरख्वास्त करूँगा। कैसर भाई मेरी इंतहाई निगारिश यही है, तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ। मोअज़्ज़ज़ हज़रात, आपकी रवायत है और हर साल आप उर्दू तहज़ीब की जिस अंदाज़ में यहाँ पर मतलब बहुत अच्छे अंदाज़ में, एहसन अंदाज़ में इस रवायत की पासदारी फरमाते हैं और ज़बान और तमद्दुन को जिस अंदाज़ में यहाँ परवान चढ़ाते हैं और मुशायरे का इनेकाद करते हैं, इस सिलसिले में सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन कराची और उनके जो अहदेदारान हैं, उनके जो रफ़ाक़ा हैं, वो यकीनन मुबारकबाद के मुस्तहक़ हैं कि वो इस उर्दू की फ़रोग़ के सिलसिले में ये बेनज़ीर तक़रीब जो है उसका इनेकाद करते हैं। आज की आप यकीन जाने कि इस तक़रीब में पाकिस्तान के नहीं बल्कि उर्दू ग्लोब के ऐसे ऐसे शोरा कराम, ऐसे असातिज़ा, ऐसे दानिशवर तशरीफ़ रखते हैं जिनका होना जो है वो माशाल्लाह गनीमत है। और यह मेरे लिए सख्त आजमाइश का मकाम भी है कि हमारे असातिज़ा हज़रात जो हैं, तो उनका जो मैं असातिज़ा से मैं पेशगी माज़रत कर लेता हूँ, कोई तक़दीम व ताख़ीर हो जाए तो उस सिलसिले में हज़राए करम आप सभी जो हैं वो जो ज़र्रा जिस जगह है वही आफ्ताब है वाला मामला है। तो प्रोग्राम का जो है इस मुशायरे का बाकायदा इनेकाद करते हैं और कि वाह वाह के गुलों से इस बज़्म को सजाओ, किताब के वाह वाह के गुलों से इस बज़्म को सजाओ और तालियां बजाकर शायर के दिल बढ़ाओ, और तालियां बजाकर शायर का दिल बढ़ाओ। माहौलियात क्या है, माहौलियात क्या है, ये अर्ज फिर करूंगा, पहले मुशायरे का माहौल तो बनाओ। ये बन रहा है माशाल्लाह। तो मैं एक नामवर शायर और पब्लिशर भी हैं, मैं शायर अली शायर साहब से इल्तिमास करता हूँ कि हज़राए करम तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम पेश फरमाएँ, हमारे सामीन को इस्तकबाल फरमाइएगा। बहुत उम्दा शायर हैं, भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए मोहतरम जनाब शायर अली शायर साहब। मेरा तुम्हारे नाम की लिखी थी तख्तियां मैंने, शऊर इश्क था बचपन से रहनुमा मेरा, तुम्हारे नाम की लिखी थी तख्तियां मैंने, चले भी आओ कि अब तो खरीद ली दिलबर, पलट पलट के समंदर भी देखता था मुझे, भंवर भंवर में उतारी थी कश्तियां मैंने, भंवर भंवर में उतारी थी कश्तियां मैंने। और एक शेर जो हासिल गजल है, आपको मजा देगा। तू मेरे दर्द को महसूस क्यों नहीं करता, तू मेरे दर्द को महसूस क्यों नहीं करता, तेरे बगैर गुजारी है सर्दियां मैंने। बहुत शुक्रिया सर, ये आप लोगों के लिए ही था ये। तू मेरे दर्द को महसूस क्यों नहीं करता,
تیرے بغیر گزاری ہے سردیاں میں نے، کچھ اور حبس بڑھا اور ہوئی گھٹن شاعر، کچھ اور حبس بڑھا اور ہوئی گھٹن شاعر، ہوا کے واسطے کھولی جو کھڑکیاں میں نے، کچھ اور حبس بڑھا اور ہوئی گھٹن شاعر، ہوا کے واسطے کھولی جو کھڑکیاں میں نے، جو مجھ پہ جان چھڑکتی تھی پیار کرتی تھی، جو مجھ پہ جان چھڑکتی تھی پیار کرتی تھی، وہ تیرے حزن پہ شاعر، ہوا کے واسطے کھولی جو کھڑکیاں میں نے، جو مجھ پہ جان چھڑکتی تھی پیار کرتی تھی، جو مجھ پہ جان چھڑکتی تھی پیار کرتی تھی، وہ تیرے حزن پہ واری ہیں لڑکیاں میں نے، جو مجھ پہ جان چھڑکتی تھی پیار کرتی تھی، وہ تیرے حسن پہ واری ہیں لڑکیاں میں نے، اور تو میرے درد کو محسوس کیوں نہیں کرتا، تیرے بغیر گزاری ہیں سردیاں میں نے۔ ایک نامور شاعرہ ہمارے درمیان موجود ہیں آج کے اس مشاعرے میں، آپ انہیں سماعت کریں گے۔ آپ کی بہت ساری تالیوں کا میں منتظر رہوں گا۔ تشریف لا رہی ہیں محترمہ نصرت عباسی صاحبہ۔ جناب صدر کی اجازت سے پہلے دو شعر۔ زخم اس کے چھپائے پھرتی ہوں، زخم اس کے چھپائے پھرتی ہوں، اس کی پوشاک ہو گئی ہوں میں، زخم اس کے چھپائے پھرتی ہوں، اس کی پوشاک ہو گئی ہوں میں، اس کی صدیوں رفوگری کر کے، اس کی صدیوں رفوگری کر کے خود ہی سچاک ہو گئی ہوں میں، کیا بات ہے، واہ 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 خود ہی سچاک ہو گئی ہوں میں۔ اس تبسم کو میرے دکھ کی علامت نہ سمجھ، اس تبسم کو میرے دکھ کی علامت نہ سمجھ، یہ کسی غم کا لبادہ ہو ضروری تو نہیں، یہ کسی غم کا لبادہ ہو ضروری تو نہیں، ساری دنیا کے خزانے بھی میسر ہوں جسے، ساری دنیا کے خزانے بھی میسر ہوں جسے، ہاتھ بھی اس کا کشادہ ہو ضروری تو نہیں، اچھا ہے، واہ ساری دنیا کے خزانے بھی میسر ہوں جسے، ہاتھ بھی اس کا کشادہ ہو ضروری تو نہیں، جل کے راکھ ہونے کی کوششیں نہیں ہوتی، جل کے راکھ ہونے کی کوششیں نہیں ہوتی، دیر پا بہت دل کی خواہشیں نہیں ہوتی، دیر پا بہت دل کی خواہشیں نہیں ہوتی، ایک جستجو دل کو مضطرب سی رکھتی ہے، ایک جستجو دل کو مضطرب سی رکھتی ہے، بے سبب تو قسمت کی گردشیں نہیں ہوتی، ایک جستجو دل کو مضطرب سی رکھتی ہے، بے سبب تو قسمت کی گردشیں نہیں ہوتی، دوست بھی صفوں میں ہیں اور اپنے دشمن بھی، کامیاب پھر کیسے سازشیں نہیں ہوتی، تخت و تاج مانگے سے کب کسی کو ملتا ہے، تخت و تاج مانگے سے کب کسی کو ملتا ہے، دل کی بادشاہی میں بخششیں نہیں ہوتی، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، تخت و تاج مانگے سے کب کسی کو ملتا ہے، کیا اچھا ہے، تخت و تاج مانگے سے کب کسی کو ملتا ہے، دل کی بادشاہی میں بخششیں نہیں ہوتی، واہ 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 واہ، معجزوں پہ زندہ ہیں اور دعائیں کرتے ہیں، کیا اچھا ہے، ہجرتوں کے موسم میں بارشیں نہیں ہوتی، جل کے راکھ ہونے کی کوششیں نہیں ہوتی، واہ واہ واہ، دیر پا بہت دل کی خواہشیں نہیں ہوتی۔ بہت شکریہ۔ واہ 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 واہ، بہت عمدہ۔ حضرات، سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے سالانہ مشاعرہ وہ آپ سماعت کر رہے ہیں، اور اس مشاعرے کے صدر گرامی ہیں ڈاکٹر پیرزادہ قاسم صدیقی صاحب، اور مہمان خصوصی ہیں محترم جناب جسٹس عرفان سعادت صاحب۔ ڈاکٹر انیس الرحمان صاحب ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں، آپ سکھر سے تشریف لائے ہیں، ان سے میں التماس کرتا ہوں کہ عذرائے کرم ہمیں اپنا کلام پیش فرمائیں۔ استقبال فرمائیے گا، آپ کی تالیاں ان کے منتظر ہیں۔ ڈاکٹر انیس الرحمان صاحب۔ ہیں جہاں روشن چراغ مدحت خیر الانام،
ऐसे ही खित्तों में है मेरा भी सखर ज़ो पिशा। वाह, ऐसे ही खित्तों में है मेरा भी सखर ज़ो पिशा। और दो शेर देख लीजिए कि बज़्म रंगी में बहारों में गुलिस्तानों में दिल कहीं चैन न पाए तो चले आते। वाह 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 बज़्म रंगी में बहारों में गुलिस्तानों में वाह डॉक्टर साहब वाह। दिल कहीं चैन न पाए तो चले आते हैं। और दो शेर इस धरती के नाम के, ए मेरे सिंध कहानी ना ये फसाना है, तेरे खुलूस का तो मोतरिफ जमाना है। और लतीफ साईं के सच्चल के गीत गा गा कर जो दूर दूर हैं उनको करीब लाना है। और क्या बात है, वाह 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 वाह। दो शेर और एक गजल के देख लीजिए कि राब्ते कायम रहें तो अच्छा है, राब्ते कायम रहें तो अच्छा है, राब्ते कायम रहें तो अच्छा है, और मशवरे कायम रहें तो अच्छा है। आहा आहा। और शेर देखिए कि राब्ते कायम रहें तो अच्छा है, मशवरे कायम रहें तो अच्छा है, रहनुमा कहते हैं बाहम बैठकर। रहनुमा गौर कीजिएगा कि रहनुमा कहते हैं बाहम बैठकर, मसले कायम रहें तो अच्छा है। आहा। रहनुमा रहनुमा कहते हैं बाहम बैठकर, मसले कायम रहें तो अच्छा है, और कौम को गुमराह करने के सभी मशगले कायम रहें तो अच्छा है। वाह। कौम को गुमराह करने के सभी मशगले कायम रहें। तो हालात हाजरा के हवाले से एक नज़्म के आप देखिए कि सिर्फ 2-3 बंद पेश कर रहा हूँ। समाज फरमाइए कि ऐसा कब था पाकिस्तान, पानी बिजली का बहरान, पानी बिजली का बहरान, महंगाई का एक तूफान, मुश्किल में है हर इंसान, ऐसा कब था पाकिस्तान। वाह वाह। पानी गुलो आरिश की बातें तो बहुत हो गई, तो मैंने कहा हालात हाजिर पर कुछ बात कर ली। पानी बिजली का बहरान, महंगाई का एक तूफान, मुश्किल में है हर इंसान, ऐसा कब था पाकिस्तान। दहशत गर्दी का इम्कान रहता है हर सू हर आन, दहशत गर्दी का इम्कान रहता है हर सू हर आन, खतरे में है सबकी जान, ऐसा कब था पाकिस्तान। बंद देखिए कि एक खुदा और एक कुरान, एक खुदा और एक कुरान, एक पैगंबर पर ईमान, भूल गए अपनी पहचान। वाह, ऐसा कब था पाकिस्तान। वाह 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 डॉक्टर ऐसा साहब। कब था पाकिस्तान। और आखिरी बंद देखिए, दुआया बंद है, समाप्त कीजिए कि मेरे मौला रब रहमान कर दे ऊंची सबकी शान, खुश हो देश का हर इंसान, ऐसा हो अब पाकिस्तान। वाह भाई वाह वाह। आपकी बहुत सारी तालियों में नामवर शायर कैसर वजदी साहब को मधु कर रहा हूँ। आइए वजदी साहब, बहुत सारी तालियां वजदी साहब के लिए। हजरात ग्रामी, आपकी समातों के तशना सागरों को अरक अशार से लबरेज करने की जिसारत करता हूँ। जनाबे सदर की इजाजत से, हमारे फैसले ही हमको अक्सर मार जाते हैं, जहां पर जीतना हो हम वहीं पर हार क्या जाते अच्छा हैं। है, वाह। हमारे फैसले ही हमको अक्सर मार जाते हैं, जहां पर जीतना हो हम वहीं पर हार जाते हैं। और कोई तो बात होती है तो कोई बात ही होगी, परिंदे बेसबब थोड़ी समुंदर पार जाते हैं। कहीं भी हो, कोई भी मारिका हो हक व बातिल का, तो प्यासे जीत जाते हैं, समंदर हार जाते हैं। उल्टे सी ऐसी जंगली हयात है मेरी, उसकी चिंगाड़ सुन के हिलता हूँ। कैसी जंगली हयात है मेरी, उसकी चिंगाड़ सुन के हिलता हूँ। पहले पहले हरदी से ईद मिलता था, अब तो हथनी से ईद मिलता है। और हाजरीन, मैं अब्दुल हकीम नासिफ अपना कलाम आपके समातों के मैं आपको पेश करता हूँ। और जनाब अर्ज है कि जिस जगह हैं आप जायदाद है, जनाब सद की इजाजत से, कि जिस जगह है आप जायदाद है। मैं नहीं कहता कि जायदाद दो, मैं नहीं कहता कि जायदाद दो, जाए रखो शौक से अपने ही पास, सिर्फ जायदाद में से दाद दो, सिर्फ जायदाद में से दाद दो। और जनाब
क्योंकि इसमें बहुत सारे कुछ मतलब रोजमर्रा के हवाले से कुछ चीजें आएंगी, तो सबसे पहले तनकीद में अपनी जात पे ही करता हूं कि एक शायर मिले गुज़िश्ता रात, जनाब एक शायर मिले गुज़िश्ता रात, शायरी की सवार करके धुन। एक शायर मिले गुज़िश्ता रात, शायरी की सवार करके धुन, उनके अशार की ये थी तख्ती, फाइलातुन मफाइलुन टुन टुन। एक शायर मिले गुज़िश्ता रात, और अर्ज़ किया है कि मेरी बेगम ने कोसा मीडिया को, मेरी बेगम ने कोसा मीडिया को, ये झूठा मर्तबे से गिर रहा है, ये झूठा मर्तबे से गिर रहा है, गधे के गोश्त की झूठी हैं खबरें, गधा तो मेरे घर में फिर रहा है। और इकबाल की तस्वीर की है, अर्ज़ किया है कि मूछ दाढ़ी भी उड़ी चाल भी मेरी बदली, मूछ दाढ़ी भी उड़ी चाल भी मेरी बदली, और तेजी से हुई जिन्स में हेरा फेरी, और तेजी से हुई जिन्स में हेरा फेरी। मैंने इकबाल के कहने पे दुआ मांगी थी, जिंदगी शम्मा की सूरतों खुदाया मेरी, मैंने इकबाल के कहने पे दुआ मांगी थी, जिंदगी शम्मा की सूरतों खुदाया मेरी। और अर्ज़ क्या है कि कोई इल्जाम देती थी ना हक, हालात हाजरा, कोई इल्जाम देती थी ना हक, कोई लिखकर किताब रोती है, कोई इल्जाम देती थी ना हक, कोई लिखकर किताब रोती है, हमने सखार कर किया तस्लीम, पीरनी पीरनी ही होती है। और अब क्या है कि फैशन के वास्ते किसी गुलनार ने कहा, फैशन के वास्ते किसी गुलनार ने कहा, हर कुछ कबूल कर लिया इसने जो दे दिया। मैंने कहा गले का दुपट्टा किधर गया, बोली वो पीटीआई के मर्दों को दे दिया। मैंने कहा गले का दुपट्टा किधर गया, बोली वो पीटीआई के मर्दों को दे दिया। अर्थ क्या है कि सब जेल में भी घर का मजा और निशात हो, सब जेल में भी घर का मजा और निशात हो। झेलेगा किस तरह कोई शर जेल का अजाब, झेलेगा कोई शर, झेलेगा किस तरह कोई शर जेल का अजाब। चढ़ती है अस्पताल में बोतल ड्रिप हमें, और शर को अस्पताल में चढ़ जाती है शराब, और शर को अस्पताल में चढ़ जाती है शराब। और अर्ज़ किया है कि तुम ये गरीब की जनाब वकालत कर रहा हूं कि बुए रोटी जहां से आती हो, बुए रोटी जहां से आती हो, उस नगर में हमें बसा डालो, बुए रोटी जहां से आती हो, उस नगर में हमें बसा डालो। हमको दीवार से लगाओ मत, हमको तंदूर से लगा डालो, हमको दीवार से लगाओ मत। और देखिएगा गरीब की तर्जुमानी कि जमी पे रोटी मयसर न पैरहन न मकान, जमी पे रोटी मयसर न पैरहन न मकान, न कोई काम किए तूने ला मकान के लिए। अबे गरीब खला में कहीं भी गुम हो जा, न तू जमी के लिए है ना आसमां के लिए। अबे गरीब खला में कहीं भी गुम हो जा, न तू जमी के लिए है ना आसमां के लिए। तुम पेट पे लात तो मार चुके, अब कितने पाँव पसारोगे, तुम पेट पे लात तो मार चुके, अब कितने पाँव पसारोगे। तुम रोटी कपड़ा क्या दोगे, तुम लोग कफन भी उतारोगे। ये बाजी भूख की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। हर घर से भूखा निकलेगा, तुम कितने भूखे मारोगे। तो जनाब ये जरा सा तंज़ो-मिज़ाह का एक सेशन था। और उसके बाद एक बहुत बड़े शायर जो कि उर्दू दुनिया में तंज़ो-मिज़ाह का एक बहुत बड़ा नाम, आप ने एक बार फरमाया कि बड़े मियाँ ने बड़ी बी से कह दिया जलकर, तुम इस किमाश के होते तो गुफ्तगू करते, वो ले उड़ी है तुम्हारे कमाऊ पोते को, अब उसके घर नहीं जाना बहू करते। बहुत बड़े शायर तंज़ो-मिज़ाह तशरीफ ला रहे हैं, आपकी बहुत सारी तालियों में इस्तकबाल फरमाइएगा मोहतरम जनाब सईद आगा साहब। सब जाली रहनुमाओं को है मशवरा मेरा, वाह। सब जाली रहनुमाओं को है मशवरा मेरा, ये काम जिंदगी में ही कर जाना चाहिए। वाह। शायद फिर उसके बाद मिले या नहीं मिले, इज्जत जहां मिले वहीं मर जाना चाहिए। क्या अच्छा है, वाह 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 आगा भाई, वाह वाह वाह, फिरता हो, वाह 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 वाह। सब जाली रहनुमाओं को है मशवरा मेरा,
یہ کام زندگی میں ہی کر جانا چاہیے. کیا اچھا ہے. شاید پھر اس کے بعد ملے یا ہی نہیں ملے، عزت جہاں ملے وہیں مر جانا چاہیے. عزت جہاں ملے وہیں مر جانا چاہیے. ادھر یہ حبس، یہ گرمی اور اس پہ قلت آب. واہ. ادھر یہ حبس، یہ گرمی اور اس پہ قلت آب. ہاں، ادھر یہ حبس، یہ گرمی، اس پہ قلت آب. ادھر وہ خطۂ مغرب ابھی لحاف میں ہے. کیا کہہ رہے ہیں. ادھر وہ خطۂ مغرب ابھی لحاف میں ہے. اور وزیر آب و ہوا مل گئے تو پوچھیں گے ہمارا ملک بھی کیا حزب اختلاف میں کیا عمدہ ہے. واہ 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 واہ. وزیر آب و ہوا. واہ واہ گئے واہ. تو پوچھیں گے کیا اچھا ہے. ہمارا ملک بھی کیا حزب اختلاف میں ہے. اور جتنے بھی رہنما، جتنے بھی سربراہ ہوئے ان کی شان میں، جتنے بھی سربراہ ہوئے ان کی شان میں ہے آج بھی وہی جو ہماری تھی رائے کل. واہ. آج بھی وہی جو ہماری تھی رائے کل. اور ایسے حکومتوں کو چلاتے رہے ہیں وہ جیسے کوئی پٹھان چلاتا ہے. کیا اچھا ہے. واہ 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 واہ. جیسے کوئی پٹھان چلاتا ہے سائیکل. اور چلانے آئے جو عمران اب نظام وطن، چلانے آئے جو عمران اب نظام وطن. کسی بھی موڑ پہ ٹھٹکے نہ ڈگمگا کے دکھائے. کسی بھی موڑ پہ ٹھٹکے نہ ڈگمگا کے دکھائے کہ سب تو ٹھیک ہے، عمران کچھ پٹھان بھی ہے. یہ خان پہلے ہمیں سائیکل چلا کے دکھائے. کیا اچھا ہے. واہ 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 واہ. یہ خان پہلے ہمیں سائیکل چلا کے دکھائے. تو الیکشن میں کھڑے ہونے کو اس نے بھینس بیچی ہے. واہ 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 واہ. کھڑے ہونے کو اس نے بھینس بیچی ہے. سیاسی کارکن کو دودھ اب کس کا پلائے گا. کیا اچھا ہے. واہ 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 واہ. دودھ اب کس کا پلائے گا. چلو اس کو بھی چھوڑو، یہ ہمیں اتنا بھی بتلا دے کہ اب وہ بین کس کے سامنے جا کر بجائے گا. کیا اچھا ہے. واہ واہ. اب اس کو چھوڑو، وہ ہمیں اتنا ہی بتلا دے کہ اب وہ بین کس کے سامنے جا کر بجائے گا. کاتب کا یہ کرشمہ بھی کیجئے ملاحظہ. واہ. مطلب یہ کہ آج کل بیوروکریٹس کی جو ہے نا وہ کھچائی ہو رہی ہے. ہاں، کاتب کا یہ کرشمہ بھی کیجئے ملاحظہ. یوں خاک میں ملا دیا اتنے گریڈ کو، یوں خاک میں ملا دیا اتنے گریڈ کو. ہاں، اور نکتہ عجب سجا دیا نکتہ بڑھا کے ایک. نکتہ عجب سجا دیا نکتہ بڑھا کے ایک. بیرو کرپٹ کر دیا بیوروکریٹ کو. کہ کمپٹیشن نام پر ہو جائے تو جیتوں گا میں. کمپٹیشن نام پر ہو جائے تو جیتوں گا میں. نام رکھنے پر کوئی انعام رکھ کر دیکھ لو. اچھا. نام رکھنے پر کوئی انعام رکھ کر دیکھ لو. کوئی انعام رکھ کر دیکھ لو. قوم ساری دیکھنے پر متفق ہو جائے گی. سبز باغ اس ڈیم کا تم نام رکھ کر دیکھ. واہ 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 واہ. اس ڈیم کا تم نام رکھ کر دیکھ لو. کہ 4 بچے اس کے دونوں پہلوؤں میں دیکھ کر، 4 بچے اس کے دونوں پہلوؤں میں دیکھ کر، اس کے دونوں پہلوؤں میں دیکھ کر دل کو سمجھانا پڑا خود پر ملامت کی گئی. واہ. دل کو سمجھانا پڑا خود پر ملامت کی گئی. واہ واہ. اور دل کو سمجھانا پڑا خود پر ملامت کی گئی. وہ تو اسے اپنی عبارت میں نہ شامل کر سکا اور وہ انورٹڈ کاماز میں لکھ دی. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. کاماز میں لکھ دی گئی. کثیرے گیس ہوئے شیر و سخن کہنے لگے.
छूट कर इस कैद से सयाद बन जाऊंगा मैं। वाह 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 वाह। छूट कर इस कैद से सयाद बन जाऊंगा मैं। सयाद बन जाऊंगा मैं। एहतरामन गर मुझे शायर नहीं माना गया, इंतकामन एक दिन नक्काश बन जाऊंगा मैं। वाह वाह वाह। इंतकामन एक दिन नक्काश बन जाऊंगा मैं। आखिरी कथा पेश कर रहा हूं। और पानामा लीक्स पर है बड़ी खप मची हुई। क्या जबान है, वाह। पानामा लीक्स पर है बड़ी खप मची हुई। बड़ी खप मची हुई। और लीगी बता रहा था ये वैसा ड्रामा है। लीगी बता रहा था ये वैसा ड्रामा है जैसे कराची वालों में है भाई बंदियां। पाजी लाहौरियों का यही पानामा है। वाह, पानामा है। वाह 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 वाह। पानामा लीक्स पर है बड़ी खप मची हुई। क्या बात है। लीगी बता रहा था ये वैसा ड्रामा है। क्या अच्छा है। जैसे कराची वालों में है भाई बंदियां। वाह। पाजी लाहौरियों का यही पानामा है। वाह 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 वाह। मौजूद हजरात, आप सईद आगा साहब को समाअत फरमा रहे थे। शायरे का दूसरा मरहला जो है उसकी निजामत करेंगे मारूफ शायर मोहतरम जनाब सलमान सिद्दीकी साहब। मीनवाइल में उनको भी जो है तालियों की गूंज में आपको यहाँ पर मदू कर रहा हूँ। सलमान सिद्दीकी साहब का भी इस्तिकबाल फरमाइएगा। मेरे किरदार को सोचो जरा तमसील से पहले। मेरे किरदार को सोचो जरा तमसील से पहले। अधूरा कर रहे हो क्यों मुझे तकमील से पहले। अदाब। मेरे किरदार को सोचो ज़रा तमसील से पहले। अधूरा कर रहे हो क्यों मुझे तकमील से पहले। और तुम्हारे हुक्म पर कैसे सरे तस्लीम खम कर दूं। तुम्हारे हुक्म पर कैसे सरे तस्लीम खम कर दूं। मुझे सारी वजाहत चाहिए तामील से पहले। अदा। तुम्हारे हुक्म पर कैसे सरे तस्लीम खम कर दूं। तुम्हारे हुक्म पर कैसे सरे तस्लीम खम कर दूं। मुझे सारी वजाहत चाहिए तामील से पहले। और मेरे पहलू से आई है मेरे हमजाद की दस्तक। मेरे पहलू से आई है मेरे हमजाद की दस्तक। मगर दिल में सुनाई दे तुम्हारी याद की दस्तक। बहुत शुक्रिया। आदाब। मेरे पहलू से आई है मेरे हमजाद की दस्तक। मगर दिल में सुनाई दे तुम्हारी याद की दस्तक। और मैं अपनी दास्तां सारे ज़माने को सुनाऊंगी। मैं अपनी दास्तां सारे ज़माने को सुनाऊंगी। गली कूचों में गूंजेगी मेरी रुदात की दस्तक। बहुत शुक्रिया आदाब। मैं अपनी दास्तां सारे ज़माने को सुनाऊंगी। मैं अपनी दास्तां सारे ज़माने को सुनाऊंगी। गली कूचों में गूंजेगी मेरी रुदात की दस्तक। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आदाब। और आप सबकी खूबसूरत समातों की नज़र गज़ल कर रही हूँ कि बहुत शुक्रिया कि भूल गए हो वादे सारे उफ़ अल्लाह। भूल गए हो वादे सारे उफ़ अल्लाह। मेरे हिस्से में है खसारे उफ़ अल्लाह। अदाब अदाब। भूल गए हो वादे सारे उफ़ अल्लाह। मेरे हिस्से में है खसारे उफ़ अल्लाह। और कौन से मौसम में तुम छत पर आओगी। कौन से मौसम में तुम छत पर आओगी। पूछ रहे हैं चांद सितारे उफ़ अल्लाह। अदाब अदाब। बहुत शुक्रिया। और आँखों से मैं कितनी बातें करती हूँ। आँखों से मैं कितनी बातें करती हूँ। मेरे वो समझे ना इशारे उफ़ अल्लाह। अदाब। तेज़ हवा के झोंके उसको कह देना। तुम बिन जुल्फ़े कौन संवारे उफ़ अल्लाह। अदाब अदाब। बहुत मोहब्बत, बहुत शुक्रिया। तेज़ हवा के झोंके उसको कह देना। तेज़ हवा के झोंके उसको कह देना। तुम बिन जुल्फ़े कौन संवारे उफ़ अल्लाह। और तेरा साथ ही मेरी सारी दुनिया है। तेरा साथ ही मेरी सारी दुनिया है।
کیا کرنے ہیں محل منارے اف اللہ. ادب تیرا ساتھ ہی میری ساری دنیا ہے، کیا کرنے ہیں محل منارے اف اللہ. اور میرے نین پیاسے تجھ کو ڈھونڈتے ہیں، میرے نین پیاسے تجھ کو ڈھونڈتے ہیں، ترسی ہوں میں دید کے مارے اف اللہ. ادب ادب میرے نین پیاسے تجھ کو ڈھونڈتے ہیں، میرے نین پیاسے تجھ کو ڈھونڈتے ہیں، ترسی ہوں میں دید کے مارے اف اللہ. سب کچھ چھوڑ کے پاس ارم کے آ جاؤ، سب کچھ چھوڑ کے پاس ارم کے آ جاؤ، دل یہ میرا آج پکارے اف اللہ. ادب ادب سب کچھ چھوڑ کے پاس ارم کے آ جاؤ، سب کچھ چھوڑ کے پاس ارم کے آ جاؤ، دل یہ میرا آج پکارے اف اللہ. بھول گئے ہو وعدے سارے اف اللہ، بھول گئے ہو وعدے سارے اف اللہ، میرے حصے میں ہیں خسارے اف اللہ. بہت شکریہ. تھے جو گردشوں کی زد پہ تھے وہ کیا جہان دیکھتے، گزر گئی ہے عمر سوئے آسمان دیکھتے، اور اسیر کر کے کہہ دیا کہ بالوں پر میں دم نہیں، کہ اسیر کر کے کہہ دیا کہ بالوں پر میں دم نہیں، درے قفس جو کھولتے تو پھر اڑان دیکھتے. کہ یہ جو میری فغاں کا قصہ ہے، یہ جو میری فغاں کا قصہ ہے، یہ اسی مہرباں کا قصہ ہے. یہ جو میری فغاں کا قصہ ہے، یہ اسی مہرباں کا قصہ ہے. وہ کہانی تھی ضبط وحشت کی، وہ کہانی تھی ضبط وحشت کی، یہ دل رائے گاں کا قصہ ہے. کہ وہ کہانی تھی ضبط وحشت کی، یہ دل رائے گاں کا قصہ ہے. اور کس خرابے میں آ گئے ہم تم، کس خرابے میں آ گئے ہم تم، ہر زباں پر زیاں کا قصہ ہے. کہ کس خرابے میں آ گئے ہم تم، ہر زباں پر زیاں کا قصہ ہے. اور چار لفظوں میں کیسے سمٹے گا، چار لفظوں میں کیسے سمٹے گا، گردش دو جہاں کا قصہ ہے. کیا کہنے، واہ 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 واہ. کہ چار لفظوں میں کیسے سمٹے گا، گردش دو جہاں کا قصہ ہے. اور نہ روایت میں نئے صحیفوں میں، نہ روایت میں نئے صحیفوں میں، پھر یہ قصہ کہاں کا قصہ ہے. واہ واہ. نہ روایت میں نئے صحیفوں میں، پھر یہ قصہ کہاں کا قصہ ہے. اور کرچیوں کا نہ سنگ کا چرچا، کرچیوں کا نہ سنگ کا چرچا، آئینوں کی دکان کا قصہ ہے. کرچیوں کا نہ سنگ کا چرچا، آئینوں کی دکان کا قصہ ہے. اور اس غزل کا آخری شعر ہے، اور کوئی طلسم دے یا رب، اور کوئی طلسم دے یا رب، عشق تو جسم و جاں کا قصہ ہے. کہ اور کوئی طلسم دے یا رب، عشق تو جسم و جاں کا قصہ ہے. اور وہ کہانی تھی ضبط وحشت کی، یہ دل رائے گاں کا قصہ ہے. تین چار اشعار چھوٹی سی غزل اور پیش کروں گی. کہ ہم بے نیاز سود و زیاں بولتے رہے، ہم بے نیاز سود و زیاں بولتے رہے، جیسے کہ سن رہا ہو جہاں بولتے رہے. کہ ہم بے نیاز سود و زیاں بولتے رہے، جیسے کہ سن رہا ہو جہاں بولتے رہے. اور انداز گفتگو نے ہمیں معتبر کیا، کہ انداز گفتگو نے ہمیں معتبر کیا، ورنہ بہت سے لوگ یہاں بولتے رہے. اہل سخن کو اس نے تکلم نہیں یہاں، اپنی خوشی سے ہم بھی کہاں بولتے رہے. کہ اہل سخن کو اس نے تکلم نہیں یہاں، اپنی خوشی سے ہم بھی کہاں بولتے رہے. ایک دن حجاب ہم نے سخن ترک کر دیا، پھر یوں ہوا یہ کون و مکاں بولتے. کہ ایک دن حجاب ہم نے سخن ترک کر دیا، پھر یہ ہوا یہ کون و مکاں بولتے رہے. اور انداز گفتگو نے ہمیں معتبر کیا،
ورنہ بہت سے لوگ یہاں بہت واہ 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 واہ. ہم بولنے کے وقت پہ گمسم کھڑے رہے، رہنا تھا چپ جہاں پہ وہاں بولتے رہے. اب میں جس شاعر کو زحمت کلام دے رہا ہوں، شاعری ان کی پہچان، ان کا رسالہ غنیمت پابندی سے شائع ہوتا ہے، بہترین تنقیدی شعور رکھتے ہیں، بہترین گفتگو کرتے ہیں. تشریف لائیں کہ کئی کتابوں کے مصنف جناب اکرم کنجاہی سے میں ملتمس ہوں، مائک پہ تشریف لائیے اور اپنے کلام سے. کانچ دکھ درد کے دل اور جگر کاٹتے ہیں، زیست مشکل ہی سہی لوگ مگر کاٹتے ہیں. کانچ دکھ درد کے دل اور جگر کاٹتے ہیں، زیست مشکل ہی سہی لوگ مگر کاٹتے ہیں. یہ جو مفہوم سمجھ میں نہیں آتا تیرا، یہ جو مفہوم سمجھ میں نہیں آتا تیرا، زندگی لوگ تیرے زیر و زبر کاٹتے ہیں. یہ جو مفہوم سمجھ میں نہیں آتا تیرا، زندگی لوگ تیرے زیر و زبر کاٹتے ہیں. یہ جو مفہوم سمجھ میں نہیں آتا تیرا، زندگی لوگ تیرے زیر و زبر کاٹتے ہیں. عمر بھر درد کا جو بار گراں ڈالتے ہیں، عمر بھر درد کا جو بار گراں ڈالتے ہیں، بعد مرنے کے بہت آہ و فغاں ڈالتے ہیں. عمر بھر درد کا جو بار گراں ڈالتے ہیں، بعد مرنے کے بہت آہ و فغاں ڈالتے ہیں. کون اٹھا کبھی قسمت پہ بھروسہ کر کے، کون اٹھا کبھی قسمت پہ بھروسہ کر کے، مردہ تن میں یہ ارادے ہیں جو جان ڈالتے ہیں. کون اٹھا کبھی قسمت پہ بھروسہ کر کے، مردہ تن میں یہ ارادے ہیں جو جان ڈالتے ہیں. ذوف بازو ہی کا ہوتا ہے جو لڑتے لڑتے، ذوف بازو ہی کا ہوتا ہے جو لڑتے لڑتے، جنگجو تیغ و تبر تیر و کمان ڈالتے ہیں. اور شیر مولا تیری جنت میں جو رتفاؤ نہیں ہے مولا، پاک روحوں کو فرشتے یہ کہاں ڈالتے ہیں. تیری جنت میں جو رتفاؤ نہیں ہے مولا، پاک روحوں کو فرشتے یہ کہاں ڈالتے ہیں. کون نکلا ہے سرابوں سے تیقن لے کر، کون نکلا ہے سرابوں سے تیقن لے کر، دشت سوچوں میں مسافر کی گمان ڈالتے ہیں. ایسی بستی کے ہیں لوگوں میں ٹھکانہ میرا، چاہے خس پوش میں محسن کو جہاں ڈالتے ہیں. اور آخری شعر کرتا ہوں کہ ہائے اٹھ جاتے ہیں کیوں لوگ محبت والے، ہائے اٹھ جاتے ہیں کیوں لوگ محبت والے، خط کی سطروں میں جو شوق دل و جان ڈالتے ہیں. اور کون اٹھا کبھی قسمت پہ بھروسہ کر کے، مردہ تن میں یہ ارادے ہیں جو جان ڈالتے ہیں. کیا کہنے یہ جو مفہوم، واہ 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 واہ.